السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ کہ یہ مجلس جن کی طرف منسوب ہے وہ شہدائے اعلیٰ حضرت عاشق اعلیٰ حضرت حضور مجاہد ملت حضرت علامہ حبیب الرحمن علیہ الرحمۃ والرضوان ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی فیضان مجاہد ملت سے ہم سبوں کو حصہ عطا فرمائے۔ ابھی آپ نے سنا کہ وہ رئیس اڑیسہ تھے، لیکن ان کی ذات سے مالداری نہیں بلکہ مسکینیت ٹپکتی تھی۔ اتنے بڑے مالدار کہ جن کی زمینیں خود گورنمنٹ نے کتنی اپنے قبضے میں لے لیں، لیکن سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنانے اور اس پر عمل کرنے میں سبقت کرتے تھے۔ بھیونڈی اسلام پور مسجد میں اکثر قیام ہوتا تھا۔ ابھی مولانا محمد اسلم صاحب کے ساتھ ہم نے ایک سفر کیا اور اس سفر میں ان کے خلیفہ حضرت علامہ عبد التواب صاحب سے ملاقات کی۔ اللہ تبارک و تعالی انہیں عمر دراز عطا فرمائے۔ یقیناً انہیں بھی دیکھ کر حضور مجاہد ملت کی یاد آتی ہے، اس لیے کہ ابھی بھی وہ اسی روش پر قائم ہیں جس روش پر حضور مجاہد ملت علیہ الرحمہ تھے۔ مسلک و مذہب ہم کو اپنی جان سے زیادہ عزیز ہونا چاہیے، اس لیے کہ اگر ایمان پر آپ سختی کے ساتھ قائم ہیں تو ہی آپ کے لیے امان ہے، نہیں تو چند روزہ زندگی اس کے بعد ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم کے ایندھن بننے ہوں گے۔ اللہ ہم سبوں کو اس عذاب سے بچائے، ایمان پر استقامت کی توفیق عطا فرمائے۔ میں کہہ رہا تھا کہ حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالی علیہ ابھی طالب علمی کا زمانہ تھا، جامعہ نعیمیہ مراد آباد میں پڑھ رہے تھے۔ ایک جگہ دور میلاد شریف کی محفل میں حاضر ہوئے اور پھر وہاں رات کا قیام ہوا۔ صبح مدرسے میں پڑھائی شروع ہونے سے پہلے حاضر ہونا تھا، وہاں سے نکلے، رات بارش زیادہ ہو گئی، راستے میں ایک ندی پڑتی تھی جو سوکھی رہتی تھی، ہمیشہ بارش ہی میں بہتی تھی، تو اس دن اس میں پانی ہو گیا، بہنے لگی۔ جب بہنے لگی تو یہ آئے اور ایک مولوی صاحب ان کے ساتھ اور تھے، تھوڑی دیر کھڑے ہوئے تو دیکھا کہ یہ گوالا آیا اور وہ کدو باندھے اور بیچ میں
दूध का डब्बा रख के बैठा और उन्हीं कद्दू के सहारे वो पार हो गया। हुजूर मुजाहिद मिल्लत के साथ जो साहब थे उन्होंने कहा कि मुझको पानी से बड़ा डर लगता था, चूंकि मैं तैरता नहीं था, कभी न तैरना आता था। फरमाते हैं कि हजरत ने कहा कि चलो, जब ग्वाला पार हो सकता है तो हम लोग क्यों नहीं पार हो सकते। फरमाते हैं कि ये कह के हजरत आगे बढ़े और मैंने कहा कि मैं हुजूर आपका हाथ पकड़े रहूंगा, छोड़ूंगा नहीं। कहा ठीक है, तू मेरा ही पकड़े रह। फरमाते हैं कि हजरत पानी में तशरीफ ले गए और मैं हाथ पकड़े रहा, लेकिन हम लोगों को पानी टखने से ऊपर नहीं पहुंचा, हम पूरी नदी पार कर गए। और यहाँ हजरत अल्लामा सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह मदरसे का टाइम हो चुका था और चूंकि वो सदर थे, चक्कर लगा रहे थे कि अभी तक फलां साहब आए नहीं। और घंटी से पहले ये जैसे ही पहुंचे तो हुजूर मुजाहिद मिल्लत तो अपने कमरे में चले गए, लेकिन जो साथ दूसरे साहब थे उनको बुलाया, उनसे पूछा कि ढेला नदी कैसे पार किया, क्योंकि मालूम था उनको कि बारिश हुई है, पानी तो हो गया होगा। फरमाते हैं ढेला नदी कैसे पार किया। तो कहने लगे हुजूर हजरत का हाथ पकड़े हुआ था और पानी नहीं था उसमें, पानी तो हमारे टखनों तक ही रहा, हम पार हो गए। तो नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुस्कुराए और इरशाद फरमाया, अभी तो तुझको एक को पार लगाया है, न जाने कितनों को पार करेगा वो। हुजूर मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाहि ताला अलैह यकीनन शहदाए आला हज़रत, ये हुजूर हुज्जतुल इस्लाम अलैहि रहमतु व रिज़वान का फैज़ान, हुजूर आला हज़रत का फैज़ान बज़रिए हुजूर हुज्जतुल इस्लाम खुद फरमाते हैं कि वालिद मोहतरम के विसाल के बाद, यानी हुजूर आला हज़रत के विसाल के बाद मुझको बड़ी फिक्र हो गई कि अब कौन होगा जो बातिल से टकराएगा। कि अब्बा हुजूर थे तो हर महाज संभाला करते थे, अब कोई नज़र नहीं आता। फरमाते हैं कि मैं इसी तशवीश में फिक्र में था और नींद लग गई, लेटा, आंख लगी तो देखता हूं कि अब्बा हुजूर हैं और एक पतला दुबला नौजवान है, तहबंद और कुर्ता पहने और उसके सर पर दुपल्लिया टोपी है। हुजूर आला हजरत ने इशारा फरमाया कि फिक्र न करो, ये है संभालने वाला। फरमाते हैं कि मैं फज्र के लिए उठा और दिन भर इसी ख्याल में रहा कि ऐसा शख्स या ऐसा लड़का तो मैंने देखा नहीं, आखिर ये है कौन। फरमाते हैं कि मैं इसी फिक्र में था कि आखिर मुलाकात तो हो। 40वें की महफिल में फरमाते हैं मैं फातिहे के लिए आया तो देख रहा हूं कि एक नौजवान, वही जिसको मैंने ख्वाब में देखा था, वो हुजूर आला हजरत की मज़ार पर खड़े फातिहा पढ़ रहा है। फरमाते हैं कि मैंने देखा तो मैं तो पहचान गया कि ये तो मुझे वही शक्ल है जो मुझको दिखाई गई। हुजूर मुजाहिद मिल्लत की मुलाकात हुजूर आला हजरत से नहीं है। हालांकि मुरादाबाद और बरेली में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन पढ़ाई तालीम की वो अहमियत, आज हम लोग तालीम को सानवी दर्जा देते हैं कि चलो ये काम कर लें, वो काम कर लें, पढ़ाई बाद में कर लेंगे। नहीं, बल्कि उन्होंने पढ़ाई को मुकद्दम रखा। पढ़ाई को मुकद्दम रखा क्योंकि मिशन को बढ़ाना था आगे, और तालीम नहीं रहेगी तो मिशन कैसे बढ़ेगा।
تعلیم کو مکمل کیا اور پھر جب اس سے فراغت پائی تو حضرت کے ہاں حاضری دی. تو طالب علموں کے لیے سب سے اولین ضرورت ان کی تعلیم ہے. اپنی تعلیم کو مقدم جانے اور بزرگوں کے بارگاہ کی حاضری یا بزرگوں کے در کی حاضری یقیناً یہ بڑی بابرکت ہے، لیکن بزرگوں کے مشن کو آپ آگے اسی وقت بڑھا سکیں گے جب خود آپ تعلیم کے ہتھیار سے لیس ہوں گے تب. اور اگر تعلیم پر توجہ نہ دیں تو پھر اپنے مشائخ کے مشن کی اشاعت آپ نہیں کر سکیں گے. بزرگوں سے محبت کامل کریں لیکن ساتھ ہی ساتھ تعلیم پر خصوصی توجہ رہے. تو یہ حضور مجاہد ملت رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس کی تقریب ہے. اللہ تعالی ہم سبوں کو سرکار مجاہد ملت کے فیضان سے حصہ عطا فرمائے.